ज़्यादा तवील तकरीर नहीं करूँगा क्योंकि बहुत सारे मुक़र्रिरीन यहाँ पर मौजूद हैं और आपको उनको भी समाअत फरमाना है। तो मैं अपनी बात को 10 से 15 मिनट में खत्म कर दूंगा और अपनी बात का आगाज इस बात से करूंगा कि हिंदुस्तान की सियासत 2014 में एक नई करवट लेना शुरू की और 2014 से लेकर आज तक हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वालों को आपस में बांटने की एक मुनज़्ज़म साजिश के जरिए नफरत की सियासत को आगे बढ़ाया गया और मजहब के नाम पर बांटकर इस मुल्क को कमजोर करने की एक मुनज़्ज़म साजिश रचाई गई और हिंदुस्तान का दस्तूर हिंदुस्तान के हर शहरी को बराबर का हक देता है। हिंदुस्तान का दस्तूर ये नहीं कहता कि ये अव्वल दर्जे का शहरी है या ये दूसरे दर्जे का शहरी है, बल्कि हमारे मुल्क का दस्तूर हिंदुस्तान में रहने बसने वाले और पैदा होने वाले को, हर किसी को, चाहे वो किसी भी मजहब के मानने वाला क्यों न हो, उसको बराबर का हक देता है। और दस्तूर ने न सिर्फ बराबर का हक दिया बल्कि हमारे दस्तूर ने हर किसी को आजादी के साथ अपने मजहब पर चलने का भी इख्तियार दिया। हिंदू को इख्तियार है कि वो अपने मजहब पर बराबर चले, तो मुसलमान को भी हक व इख्तियार दस्तूर ने दिया कि वो अपने मजहब पे बिना खौफ के अपने मजहब पर चलते रहे। सिखों को भी उनके मजहब पर चलने का हक दिया तो ईसाइयों को भी दिया। तो बहरहाल हर मजहब के मानने वालों को ये दस्तूर ने इख्तियार व हक दिया कि वो अपने मजहब पर आजादी के साथ अपनी इबादतें कर सकते हैं और अपने मजहब पर अपनी जिंदगी को गुजार सकते हैं। लेकिन आपने, हमने, सबने देखा है कि 10 बरस से सिर्फ मजबूत नहीं बल्कि कमजोर करने की कोशिश की जा रही है। तो आज अगर मैं आपके दरमियान में खड़ा हूं तो यही बात कहने के लिए खड़ा हूं कि सबसे पहले तो हमको आपस में मजहब के नाम पर नफरत को पैदा करने वालों को कमजोर करना होगा और हमको इनके इश्तियाल में आए बगैर हिंदुस्तान जो एक गुलदस्ता है हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई का, इस गुलदस्ते को साथ में रखते हुए हम सबको एक होकर अपने हक की लड़ाई को लड़ना होगा। अगर हम भी उनकी साजिशों का शिकार हो जाएंगे और मजहब के नाम पर अलहदगी इख्तियार करेंगे तो फिर हम उन अनासिर को कामयाब कर रहे हैं जो मुल्क को कमजोर करना चाहते हैं। और आपने, हमने मुसलसल देखा है कि 10 बरस से अगर इस मुल्क में नाइंसाफी का अगर कोई शिकार हो रहा है तो अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हर जगह पर मुसलमानों को दूसरे दर्जे की शहरी की नजर से देखा जा रहा है, तो उसको सिर्फ या कभी गोश्त के नाम पर या अजान के नाम पर या हिजाब के नाम पर उस पर जुल्म व ज्यादती की जाती है। कभी हिजाब के नाम पर
اس کو تعلیم کو ترک کرنے پہ مجبور کیا جاتا ہے تو گوشت کے نام پر یا بیف کے نام پر بازاروں میں اس کو لوچا جاتا ہے اور پھر غیر غلط باتیں کہتے ہوئے رامزادے فلاں-زادے کہتے ہوئے ان کو ڈرایا اور مارا جاتا ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ طلاق ثلاثہ کا قانون ہے تو پھر وہ بنایا گیا تو اس کے بعد CANRC کا قانون اور آج آپ اور ہم یہاں پہ جمع ہوئے ہیں تو وقف کے جو ترمیمات لائے گئے اس کے احتجاج میں آپ اور ہم یہاں کھڑے ہیں۔ تو میں یہ اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہوں کیا ہندوستان کا مسئلہ مسلمان ہے؟ ہندوستان کا مسئلہ مسلمان نہیں ہے۔ ہندوستان کا اگر سب سے بڑا مسئلہ ہے تو وہ روزی کا ہے، وہ روٹی کا ہے، وہ خوشحالی کا ہے، وہ ترقی کا ہے، وہ نوکری کا ہے۔ لیکن آج ہندوستان پر مہنگائی کی بات نہیں ہوتی، روزی روٹی کی بات نہیں ہوتی، ہندوستان کی کمزور معیشت کو استحکام دینے کی بات نہیں ہوتی۔ ہندوستان میں آج کئی لوگ کے پاس شوچالے نہیں ہے، اس کی بات نہیں ہوتی، لیکن اگر ہوتی ہے تو صرف نفرت کی بات ہوتی ہے، تو صرف مذہب کی، اور میں یہ بھی کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ قانون بن رہے ہیں تو صرف اور صرف مسلمانوں کو کمزور کرنے اور مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے۔ اور یہ قانون بھی اگر بنایا گیا تو میں بھی 6 مرتبہ مسلسل ایوان اسمبلی میں مجلس کے نمائندگی کرتا ہوا حلقہ چندرائن گٹے کی عوام نے مجھے منتخب کیا، ایوان میں گیا، کئی قانونی ترمیمات کو ہم نے دیکھا ہے، سنا ہے، ہمارے سامنے آئے ہیں۔ قانون کیوں بنتا ہے؟ قانون اس لیے بنتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ چائلڈ رائٹس ہے، وومن رائٹس ہے، تو کس کے لیے ہے؟ یہ قانون اس لیے بنتے ہیں کہ عورتوں کے حقوق کا تحفظ ہو۔ قانون اس لیے بنتے ہیں کہ بچوں کے حقوق کا تحفظ ہو۔ تعلیم کے اگر قانون بنتے ہیں تو صرف اس لیے بنتے ہیں کہ ہر کسی کو تعلیم ملے اور تعلیم کا تحفظ ہو۔ تو آج اگر وقف قانون میں اگر ترمیمات لائے گئے ہیں تو وقف کا تحفظ نہیں ہے بلکہ وقف کی تباہی کے لیے یہ قانون لایا گیا۔ مجھے بتانے والوں کہ اس نئی ترمیمات میں کون سا وقف کا تحفظ ہو رہا ہے یا واقف کا تحفظ ہو رہا ہے یا وقف کرنے والے نے جن مقاصد کے لیے وقف کیا ہے اس کا تحفظ ہو رہا ہے۔ اس میں وقف کے تحفظ کی کوئی بات نہیں۔ کیا وقف کے قابضداروں کو ہٹانے کی کوئی بات ہے؟ واقف کے منشے و مقصد کے خلاف میں اگر کوئی کام ہو رہا ہے تو اس کو سزا دینے کی کوئی بات ہے؟ نہیں ہے۔ تو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ قانون صرف اور صرف وقف کو تباہ و برباد کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اور آج اگر ہم یہ بات سمجھیں گے کہ اس قانون کے بننے سے یا اس کے ترمیمات سے ہم کو کیا لینا دینا ہے، ہمارا کیا فائدہ ہوا ہے آج تک، اگر کوئی فرد یہ سوچ رہا ہے تو میں اس شخص کو آج جواب دینا چاہتا ہوں کہ آج ہماری جتنی مساجدیں ہیں اس قانونی ترمیمات کے بعد، اس قانون کے بعد میں آج ہماری مساجدیں محفوظ نہیں ہیں۔ آج اس قانون کے بعد میں ہمارے عاشورخانے محفوظ نہیں ہیں، ہمارے درگاہوں کے خانقاہ محفوظ نہیں، اور آج اس قانون کے بعد عاشورخانے محفوظ نہیں ہیں۔ تو آج آپ اور ہم کو منظم ہونا ہوگا، متحد ہونا ہوگا، اور مسلم پرسنل لا بورڈ کے جو بھی اعلانات ہوں گے، احتجاجی پروگرام ہوگا، ہم کو لبیک کہتے ہوئے ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہوئے
آگے بڑھنا ہوگا۔ اگر ہم منظم نہیں رہیں گے، متحد نہیں رہیں گے اور صرف انہی باتوں میں مبتلا رہیں گے کہ اس سے ہمارا کیا فائدہ ہے، تو میرے بھائی ہم ایسے سوالات یا ایسے باتوں سے ہمارے مخالفین کو ہم مستحکم کر رہے ہیں، مخالفین کو کامیاب کر رہے ہیں۔ آپ کو اور ہم کو اس بات پہ غور و فکر کرنی ہوگی کہ یہ قانون جو بن رہا ہے آگے جا کر شاید میں غلط ہوں، میری بات سے کوئی اتفاق نہ کرے، لیکن میں یہ کہوں گا کہ آج یہ ملک ہم سے ہماری شریعت کو بھی چھیننا چاہتا ہے۔ اگر آج اس قانون کے خلاف ہم منظم ہوں گے، متحد ہوں گے اور لبیک کہتے ہوئے مسلم پرسنل لا بورڈ کے پرچم تلے ہم ایک جگہ جمع ہو کر آگے بڑھیں گے، تو اس قانون کو ہم واپس لینے کے لیے ہم اور آپ کا اتحاد مودی سرکار کو مجبور کرے گا کہ وہ قانون کرے۔ اور یہ قانون اسی وقت واپس لیا جائے گا جب ہم اور آپ مل کر منظم ہو کر جدوجہد کریں گے۔ اگر ہم اپنی جدوجہد میں صرف جوش رکھیں گے تو یاد رکھو صرف جوش سے منزل نہیں ملتی، اگر منزل کو حاصل کرنا ہے تو ہم کو جوش کے ساتھ ہوش مندی کی بھی ضرورت ہے، اور جس قوم کے پاس جوش بھی ہے، ہوش بھی ہے، تو کامیابی و کامرانی اس قوم کی یقینی ہے۔ ہم کو بے شک جوش کی ضرورت ہے، لیکن جوش کے ساتھ ہوش کی بھی ضرورت ہے، جوش و ہوش کے ساتھ عزم کی بھی ضرورت ہے، ارادوں کی بھی ضرورت ہے، ہمت کی بھی ضرورت ہے، اور ہم کو اپنے احتجاج، اپنے جوش، اپنے جذبے کو دستور کے دائرے میں رکھنا ہوگا۔ ہم کو کوئی ایسا کام نہیں کرنا ہے جس کے ذریعے ہمارے دوسرے شہریوں کو تکلیف ہو۔ ہمارا احتجاج ہمارے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہونا چاہیے۔ ہمارا احتجاج ایسا ہونا چاہیے کہ ہمارے احتجاج، ہمارے جوش، ہمارے جذبے کو، ہماری ہمت کو دیکھ کر ایک ہندو بھائی بھی ہمارے احتجاج میں جڑ جائے۔ ہمارا احتجاج ایسا ہونا ہے کہ ہمارے احتجاج میں سکھ بھی آ جائے، عیسائی بھی آ جائے، اور ہر سیکولر ہمارے اس احتجاج میں آ جائے۔ یہ ایک حکمت کے ساتھ ہم کو آگے بڑھنا ہوگا۔ یہ قانون بہت ہی کالا قانون ہے میں کہوں گا، اور بہت ہی خطرناک قانون ہے۔ اگر آج ہم اس قانون کے خلاف اٹھ کر کھڑے نہیں رہیں گے تو ہمارے مساجد خطرے میں ہے، درگاہیں خطرے میں ہے، عاشور خانے خطرے میں ہے، ہماری عبادت گاہیں خطرے میں ہے، اور اس قانون کے بعد آئندہ نشانہ اگر کوئی ہوگا تو وہ صرف اور صرف شریعت محمدی ہوگا، اور ایکسا سول کوڈ کو نافذ کرنے کے لیے وہ اور ہمت کے ساتھ ہم کو ان کی ہمتوں کو توڑنا ہے، تو ہماری صفوں میں اتحاد کو پیدا کرنا ہوگا۔ بہت چیزیں ہیں اس قانون میں، مختلف قائدین، علماء کرام و مشائخین اعظام نے بیان رکھی ہوں گی بات، لمیٹیشن ایکٹ کے بارے میں کہا ہوگا، یا پھر آج ہم کہتے ہیں کہ دستور کے خلاف ہے، تو میں نے اپنی گفتگو سے پہلے یہ بات کہا کہ دستور نے ہر ایک کو برابر کا حق دیا ہے، لیکن آج جب ہم اس قانون کو دیکھتے ہیں تو ہندو اینڈومنٹ ایکٹ میں جو چیزیں ہیں، ہمارا مطالبہ کیا ہے؟ ہم یہی چاہتے ہیں کہ سب کو برابری کا حق دیا جائے، برابری چاہتے ہیں۔ ہندو اینڈومنٹ ایکٹ میں کئی اختیارات ہیں، لیکن یہاں اس نئے قانون میں آپ بتائیے کہ ہندو اینڈومنٹ بورڈ میں
मुसलमान नहीं जा सकता, लेकिन वक्फ बोर्ड में एक गैर मुस्लिम भी आ सकता है। और फिर क्या बात है कि नहीं, इसको अच्छे से चलाने के लिए और सहारा लेते हैं तो सेक्युलरिज्म का वक्फ बोर्ड ही मिला था नरेंद्र मोदी साहब को अपने सेक्युलरिज्म को दिखाने के लिए। अगर सेक्युलरिज्म दिखाना था तो वह हिजाब करने वाली बच्ची को पढ़ने दिया होता। सेक्युलरिज्म दिखाना था तो बीफ के नाम पर मारने पीटने वालों को सजा देना था। सेक्युलरिज्म दिखाना था तो फिर वो गुजरात में इस्मत रेजी करने वालों को रिहाई नहीं देना था। सेक्युलरिज्म दिखाना था तो एहसान जाफरी की बेवा जो इस दुनिया में नहीं रही उनको इंसाफ दिलाना था। सेक्युलरिज्म दिखाना था तो कातिलों को बराबर की सजा देनी थी, लेकिन ऐसा नहीं। सेक्युलरिज्म सिर्फ कानून में, ये कौन सी बात हुई? अब ऐसा हाल हो गया है, अगर मैं मोटी बात में समझाना चाहूं तो ऐसा हो गया है कि मेरे बाप ने, मेरे दादा ने, मेरे परदादा ने, मेरे सगरदादा ने मेरी औलाद के लिए, आने वाली औलाद के लिए कुछ जमीन जायदाद घर देकर गए। अब वो मेरा इख्तियार है कि मैं जैसे चाहे चला लूं। मेरे बाप की जागीर है, मेरे दादा की जागीर है, मेरे सगरदादा की जागीर है। मगर ये क्या कह रहे हैं? नहीं, इसको ऐसा नहीं चलाना, इसको वैसा चलाना। अरे बाबा, देने वाले कौन है? देने वाला मेरा बाप है, मेरा दादा है, मेरा सगरदादा है। मतलब यही है, आज जिस तरीके से वक्फ बोर्ड और आखाफी जमीन में मदाखलत हो रही है, कल के दिन यही होगा कि अगर आपके बाप दादा ने आपको घर देकर गए हैं तो ये लोग बोलेंगे कि नहीं, तुमको घर चलाना नहीं आ रहा, हम तुम्हारे घर को चलाएंगे। ऐसा ही हो गया है, यही है। अरे आप गौर करिए, खुदारा बहुत सी बातें, बहुत सी चीजें हैं कहने की, सुनने की, रखने की, लेकिन वक्त मुझे इस बात की इजाजत नहीं दे रहा है। मैं आपसे यही कहूंगा कि वक्त और हालात की नजाकत को समझो। खुदारा इंतशार और मुंतशिर मत रहो। खुदारा मुनज़्ज़म हो जाओ, मुत्तहिद हो जाओ। अगर आज हम मुनज़्ज़म नहीं होंगे, मुत्तहिद नहीं होंगे, तो फिर हमारे हुकूक हमारे हाथ से जाते रहेंगे। मैं ये भी बात कहूंगा कि आने वाले कल में अगर एक्स्ट्रा सिविल कोर्ट को नाफिज करने का इनका एक इरादा है और उसके तरफ ये बढ़ रहे हैं, तो इस बात पे भी ताज्जुब नहीं होगा कि अक़लियतों को जो दस्तूर में दफे 29-30 के तहत अक़लियतों को जो इख्तियारात दिए गए हैं, आने वाले कल में वो एक कानून के जरिए इन इख्तियारात को भी खत्म करेंगे, छीन लेंगे और अक़लियती इदारों को भी खतरे में डाल देंगे, तालीमी इदारों को। अरे इनकी एक साजिश है जिसके जरिए वो ये चाहते हैं कि यहाँ पर एक नफरत की सियासत को आगे बढ़ाएं और हमको और आपको इन नफरतों का शिकार होना नहीं है। ये मैं कहना चाहता हूं। आज मैं यहां पर खड़े होकर मेरे सेक्युलर हिंदू भाइयों से, सेक्युलर सिख भाइयों से, सेक्युलर ईसाई भाइयों से भी अपील कर रहा हूं कि ये मामले को सिर्फ मुसलमानों का मामला ना समझे, बल्कि ये मामला हमारे हिंदुस्तान के सबसे बड़े अमन पसंद अक़लियतों का, मुसलमानों का है। और हमारा मुतालबा क्या है? ये कानून के खिलाफ हमारी लड़ाई है, तो ये लड़ाई दायरे दस्तूर में है।
जमहूरी अंदाज में लड़ेंगे। हम दस्तूर के दायरे में रहते हुए, कानून के दायरे में रहते हुए अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं। और ये लड़ाई किसके लिए लड़ रहे हैं? लड़ाई हम इस लड़ाई के जरिए दस्तूर में जो हक, जो इख्तियार जो मुसलमानों को दिया गया है उसका मुतालबा कर रहे हैं। दस्तूर ने हर एक को बराबर का हक दिया, बराबरी का इख्तियार दिया, हर किसी को अपने मजहब पे चलने का इख्तियार दिया। तो मैं आप तमाम से अपील करूंगा कि आप लोग मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जो भी हुक्म होगा उस हुक्म पर लब्बैक कहते हुए हम आगे बढ़ेंगे। ये कानून में एक और बहुत ही खतरनाक बात है। ASI की, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बहुत ही खतरनाक बात है। आज भी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के तहत में जो मसाजिदें हैं, बहुत से मसाजिदों में एक वक्त की भी नमाज नहीं होती। बहुत मसाजिदों में सिर्फ ईद की नमाज होती है, तो बहुत से मसाजिदों में सिर्फ जुमा की नमाज होती है। अरे आप बताइए, कागजात तो है, कागजात है, लेकिन बहुत सारी ऐसी हैं जहां पे कागजात नहीं है। वक्फ बाय यूजर भी है, इसको भी क्या है हमारे कायदीन बयान करेंगे। अरे मक्का भी क्या है, वक्फ बाय यूजर ही है। लेकिन आप बताइए कि ये लोग सिर्फ अपनी तादाद, अपनी अक्सरियत का एक फायदा उठाते हुए जमहूरियत में एक सबसे बड़ी अक़लियत मुसलमान को हरासा कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं और उनकी हक तलफी कर रहे हैं और उनके हुकूक को छीनने की एक कोशिश कर रहे हैं। हमें इस मुल्क की अदलिया पर पहले भी यकीन था, अभी भी यकीन है, आने वाले कल में भी यकीन रहेगा। बाबरी मस्जिद, राम जन्मभूमि के मसले पर भी हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अदालत पे यकीन किया, अदालत के फैसले का एहतराम किया, अदालत के फैसले की इज्जत की और अदालत के एहतराम का सबूत दे दिया और अदालत के फैसले को कबूल किया। वो अलग बहस है कि उस फैसले में क्या क्या बातें थी, उन तफसीलात में नहीं जाऊंगा, लेकिन ये कहना चाहता हूं कि मुसलमान इस मुल्क का वफादार था, है और रहेगा। ये मुल्क हमारा था, है और रहेगा। इस मुल्क को जब भी जरूरत पड़ेगी तो मुसलमान अपने सीनों को पेश करेगा और इस मुल्क की हिफाजत करेगा। लेकिन ये भी जरूर कहूंगा, हम अपने हक की लड़ाई लड़ने से पीछे हटने वालों में से नहीं है। हम अपने हक की लड़ाई लड़ेंगे, जरूर लड़ेंगे। अगर हमको बीफ के नाम पे लोचा गया तब भी हम आवाज को बुलंद करेंगे। चेहरे पे दाढ़ी देखकर हमको गोली मारेंगे तब भी आवाज बुलंद करेंगे, इंसाफ की पुकार लगाएंगे। अगर हमारे बच्चियों को हिजाब के नाम पर तालीम से महरूम रखेंगे तो तब भी एहतजाज करेंगे। अगर रामजादे फुलाजादे कह के हमको मारेंगे, गाली देंगे, तब भी हम अपनी आवाज को बुलंद करेंगे। वह कानून के खिलाफ आज भी आवाज बुलंद कर रहे हैं, लेकिन हमारी आवाज, हमारा एहतजाज दस्तूर के दायरे में रहेगा, कानून के दायरे में रहेगा और कानून के दायरे में रहते हुए हम अपना एहतजाज करेंगे और अपने मकसद को हासिल करेंगे। आपकी जिम्मेदारी है कि सिर्फ आज जलसों में शिरकत कर लिए इससे नहीं, बल्कि हमको
آج اس مقام سے طے کر اٹھنا ہوگا کہ ہم مسلم پرسنل لا بورڈ کے پرچم تلے جو بھی احتجاجی پروگرام کا اعلان ہوگا، ہم کھانے سے کھانا ملا کر اس احتجاج میں شریک ہوں گے۔ کسانوں نے کیا خوب احتجاج کیا تھا، کیا کسانوں نے احتجاج نہیں کیا؟ قانون کو واپس لینا نہیں پڑا؟ تو ہم بھی اگر ویسا ہی یا اس سے اچھا احتجاج کریں گے، منظم رہیں گے، متحد رہیں گے، تو ضرور ہمارا احتجاج، ہمارا اتحاد مودی سرکار کو مجبور کرے گا کہ وہ اس قانون کو واپس لے۔ اور انشاءاللہ تعالی اللہ ضرور ہم کو کامیابی و کامرانی عطا کرے، اللہ ضرور ہم کو کامیابی و کامرانی عطا کرے، اللہ ضرور ہم کو کامیابی و کامرانی عطا کرے۔ مجھے یقین ہے، میرا ایمان ہے کہ ہم کامیاب و کامران ہوں گے۔ بس آپ منظم رہیے، متحد رہیے، اور جو بھی احتجاجی پروگرام کا اعلان ہوگا لبیک کہتے ہوئے آگے بڑھیے۔ اور بھی بہت سے مقررین ہیں، تو میں آپ تمام سے اجازت لوں گا۔ بہت سال بعد آپ سے ملاقات ہوئی ہے۔ اللہ آپ کی اس محبت کو ایسے ہی قائم رکھے۔ اس گنہگار کو اس محبت کا حق ادا کرنے کا موقع دے۔ میں قربان جاؤں آپ کی اس محبت کو۔ ہر وقت آپ نے مجلس کا اور میرا تو بھرپور ساتھ دیا ہے۔ میں ممنون مشکور ہوں اور یہ وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ بارشوں کے بعد مجلس کا جلسہ ہوگا، انشاءاللہ اس میں تفصیلی خطاب ہوگا، اور جو سننے آتے ہیں وہ ضرور سنا کے جاؤں گا۔ اب آپ سے رخصت چاہوں گا، رخصت چاہتے ہوئے حکومت تلنگانہ کے مشیر محمد علی شبیر صاحب موجود ہیں۔ میں شبیر صاحب سے صرف ایک ریکویسٹ کروں گا کہ 3 مہینے سے امام اور مؤذنین کا جو تنخواہ ہے وہ نہیں دیے، رمضان میں آ گئی، میں نے بھی چیف منسٹر صاحب سے نمائندگی کی ہے۔ میری نمائندگی کو آپ کی نمائندگی کے ذریعے اور طاقت ملے گی، امید کروں گا کہ آپ ان کے لیے بھی نمائندگی کریں گے۔